बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तरक्की याफ्ता कौम की ज़ुबानें भी तरक्की याफ्ता होती हैं, चूँकि रूल करने के लिए आपकी अपनी लैंग्वेज का स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। यही वजह है कि इंसानी तारीख़ में जब जब किसी ने किसी इलाके पर कब्ज़ा किया है तो सबसे पहले उसकी ज़ुबान ख़त्म करने की कोशिश की है, चूँकि ज़ुबान तमाम मुआशरती अक़दार का एक मजमुआ होती है। ज़ुबान एक्सप्रेशन होती है, ज़ुबान के ज़रिए कौमों की हिस्ट्री महफूज होती है और मौजूदा जो ट्रेंड्स होते हैं वो भी ज़ुबानों के ज़रिए ही नज़र आ रहे होते हैं। हर तरक्की याफ्ता कौम ने हर दौर में चाहा कि उसकी ज़ुबान फले फूले। आज का टॉपिक इन्हीं चीज़ों पर है। और कोरोना पेंडेमिक के बारे में आपको पता होगा, इससे भी एक ख़तरनाक बीमारी पेंडेमिक पहले भी आ चुकी है इंसानी तारीख़ में। इस बात का इजहार भी आज के टॉपिक में होगा। हर चीज़ का बैकग्राउंड और मौजूदा सूरत हाल और छोटी छोटी तफसील से लेकर बड़े लेवल की तफसील, ये सारी बातें मेरे लेक्चर्स में हुआ करेंगे। सो स्टे ट्यून टू माई चैनल। चूँकि हमारा ये लेसन नंबर 21 1500 से 1650 ईस्वी पर मुहित है हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज के सिलसिले में। तो मैं बताता चलूँ, ग्रीक लैंग्वेज तो 3000 साल कबल मसीह की लैंग्वेज है। तो इसका मतलब है कि पहले तरक्की याफ्ता ज़ुबान ग्रीक थी, यूनानी, फिर लैटिन भी कमोबेश 75 BC में भी मौजूद थी, और फिर बाद में ओल्ड इंग्लिश और मिडीवल इंग्लिश में ख़ास तौर पर यूरोपियन लैंग्वेजेस में फ़्रेंच का काफ़ी ऊंचा नंबर था। फ़्रेंच लैंग्वेज मिडीवल इंग्लिश में बहुत तरक्की याफ्ता लैंग्वेज थी। इंग्लिश अभी इर्तिका के मराहिल में थी। तो 1500 से 1600 तक इंग्लैंड में कोर्ट की ज़ुबान फ़्रेंच थी और अमीर लोग जो जेंट्री थी वो भी फ्रांसीसी ज़ुबान बोलते थे। लेकिन हिस्ट्री, जियोग्राफ़ी और थियोलॉजी यानी मजहबी चीज़ें लिखने के लिए, बाइबल वगैरह लिखने के लिए और बहुत सारी चीज़ें लिखने के लिए लैटिन का इस्तेमाल होता था। और अंग्रेज़ी भी काफ़ी हद तक अपनी अच्छी शक्ल में आ चुकी थी। ख़ास तौर पर 1600 के लगभग ये सवालात पैदा हुए कि इंग्लिश लैंग्वेज के स्पेलिंग किस तरह के होंगे और इंग्लिश की हैसियत क्या होगी। यानी अंग्रेज़ी को परवान चढ़ाने के लिए इक़दामात 1600 से शुरू हुए और 1650 तक बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह होंगी। तो आइए अब हम टॉपिक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अच्छा, इसी दौरान क्या हुआ, टॉपिक नंबर 103, द वीकनिंग ऑफ अनएक्सेंटेड वाउल्स। तो अनएक्सेंटेड का मतलब है अनस्ट्रेस्ड। मैंने पिछली वीडियो में भी मिसाल दी थी, कैंसल, दो सिलेबल्स हैं इसमें, कैंसल। अब पहले पे मैंने स्ट्रेस दिया, स्ट्रेस कह लें या एक्सेंट कह लें, और डिक्शनरी में वर्ड के जिस हिस्से पर, वर्ड की प्रोनाउंसिएशन के जिस हिस्से पर इस तरह टेढ़ी सी डैश लगा दी जाए, एक खड़ी ज़बर लेकिन टेढ़ी करके, उसे कहते हैं स्ट्रेस मार्क। इसका मतलब ये होता है कि इसको ज़्यादा दबा कर पढ़ना है। फिर प्राइमरी स्ट्रेस होता है, ज़्यादा स्ट्रेस दिया जाता है। फिर सेकेंडरी स्ट्रेस होता है, और फिर अनस्ट्रेस चीज़ें होती हैं, और फिर वीक फॉर्म्स होती हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अब कैंसल, ये इस तरह की जो अलामत है, इसका मतलब है कि इस सिलेबल को आपने काफ़ी ज़ोर देकर पढ़ना है। और सबसे वीक फॉर्म क्या है, शुआ। अबाउट के शुरू में साउंड है, ये शुआ साउंड है, वीक वाउल्स हैं। सिलेबल्स की जो डिवीज़न है वो वाउल्स पर ही डिपेंड करती है। तो वाउल से ही अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ तय होता है ज़्यादातर, और इसी से लहजे बनते हैं, एक्सेंट बनते हैं, इडियोलेक्ट, सारा कुछ ये जो है इसमें इंग्लिश लैंग्वेज में वाउल्स का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। अनएक्सेंटेड वाउल्स यानी अनस्ट्रेस्ड, जिन पर जोर नहीं दिया गया, वो आहिस्ता आहिस्ता और कमज़ोर होते गए। A little observation and reflection shows, थोड़ा सा भी अगर हम मुशाहदा करें और गौर ख़ौज़ करें तो ये दिखाता है us that in unaccented syllables too, कि जिन पर ज़ोर नहीं दिया जाता उन वो syllables भी the spelling does not accurately represent the pronunciation today, जो स्पेलिंग वो भी मुनासिब तौर पर
آج کے تلفظ سے ملتے جلتے نہیں ہیں، یعنی اسپیلنگز اور ہیں اور پروننسیشن اور ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انگلش میں ہم 44 سمبل بنائی ہوئی ہیں، فنیٹک سمبلز ہیں اور سپیلنگ اور ہوتے ہیں، جس طرح ONE 1 ہے اور ON آن ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو میرے لیکچرز فنیٹکس پر بھی آئیں گے۔ فنیٹک میرا ٹاپ موسٹ فیوریٹ سبجیکٹ ہے انگلش میں۔ تو مطلب یہ ہے کہ انگلش میں سپیلنگ اور ہوتے ہیں، تلفظ ان کا اور ہوتا ہے۔ دس از بیکاز، ایسا اس لیے ہے کیونکہ ان all periods of language، زبان کی جو ارتقاء کے تمام ادوار میں the vowel of unstressed syllables have had a tendency to weaken، یعنی جو unstressed syllables سے جن پر زور نہیں دیا جاتا تھا، ان میں یہ ایک صلاحیت آ گئی تھی کہ وہ کمزور ہوتے تھے، ان میں یہ ایک رجحان تھا کمزور ہونے کا، اینڈ دین often to disappear، اور پھر اکثر اوقات وہ غائب ہو جاتے تھے، یعنی آؤٹ آف یوز ہو جاتے تھے، استعمال میں نہیں رہتے تھے۔ یعنی جس طرح کہ عام سی چیز ہے کہ کوئی چیز اسٹرانگ سے پھر ظاہر کمزور ہونا شروع ہوئی، کمزور ہوتے ہوتے وہ بالکل ہی ختم ہو گئی، چونکہ ہر زبان ہر لہجے میں ہر علاقے کا اپنا ہی لہجہ تھا، وہاں بھی سپریمیسی کا چکر تھا، جو اسٹرانگ لوگ تھے ان کی زبان وہ دوسروں سے فرق رکھتے تھے، جو عام پبلک زبان بولتی تھی وہ اور ہوتی تھی۔ تو بہرحال یہ بہت ساری تبدیلیوں کی وجہ سے بہت سارے حملے ہوتے رہے انگلینڈ میں، دوسرے ملکوں کے لوگ آتے رہے، تو اس لیے زبانیں مکس ہوتی رہیں، کوئی اسپیلنگ ختم ہوتے رہے، کوئی نئے بنتے رہے، تلفظ بھی چینج ہوتا رہا۔ دس از ٹرو آف all parts of a word، ایسا تمام الفاظ کے پارٹس پر بھی لاگو ہوتا ہے، سچ ہے یہ بات، ایک ورڈ کے تمام حصوں کے لیے بھی یہ بات سچ ہے۔ نہ صرف یہ کہ اس کا مطلب یہ ہے نہ صرف یہ کہ کوئی الفاظ کا کچھ حصہ ویک ہوتا ہو تو ختم ہو جاتا، بلکہ پورا لفظ بھی بعض اوقات ختم ہو جاتا اور پورے لفظ کا تلفظ ہی ختم ہو جاتا۔ یہاں صرف ساؤنڈ کی بات ہو رہی ہے، یعنی پورے لفظ کا کچھ حصہ ختم ہوتا، لفظ کا کچھ حصہ ختم ہونا بھی عام بات تھی، بلکہ بعض اوقات پورے لفظ کا تلفظ ہی چینج ہو جاتا اور ہو جاتا، ختم ہو جاتا۔ The weakening is especially noticeable، یہ کمزور ہونا خاص طور پر نظر آتا ہے in words from French، جو الفاظ فرینچ زبان سے انگلش میں آئے ہیں ان میں یہ ویکننگ، ان میں یعنی یہ جو ان ایکسینٹڈ واؤلز کا کمزور ہونا یہ زیادہ پایا جاتا ہے۔ ڈیئر ویورز، عام طور پر کہا جاتا ہے کہ اردو ایک لشکر زبان ہے جس میں بہت ساری زبانوں کے الفاظ شامل ہیں۔ اردو نہیں ہے، تمام زبانیں ایسے ہی ہے، انگلش میں بھی ایسے ہی ہے کہ بے شمار الفاظ فرینچ سے ہیں، لیٹن سے ہیں، گریک سے ہیں، ایون ہمارے اردو کے الفاظ بھی انگلش میں شامل کیے ہوئے ہیں، کچھ ٹرکش لینگویج کے ہیں۔ تو جس طرح یوگرٹ جو ہے ٹرکش لینگویج کا ورڈ ہے لیکن انگلش میں ہے، ایون پکوڑا، سموسا الفاظ بھی انہوں نے آکسفورڈ ڈکشنری میں شامل کر لیے ہیں، اور بہت سارے الفاظ ہیں۔ یہ کسی دن میں لسٹ پوری ویڈیو کی شکل میں اپلوڈ کروں گا کہ سب کانٹیننٹ کے لینگویجز کے الفاظ انگلش میں کون کون سے ہیں۔ Where an accented vowel came to be unaccented in English، اس کا مطلب یہ ہے کہ فرانسیسی زبان میں جس سلیبل پر زور دیا جاتا تھا، جب وہ ورڈ انگلش زبان میں آیا تو اس سلیبل پر زور نہیں دیا گیا۔ In recent times، حالیہ وقتوں میں the quality of the vowel has been restored، واؤل کی کوالٹی کو دوبارہ ریسٹور کیا ہوا ہے، دوبارہ اس کو زندہ کیا ہے، ریسٹور کیا ہے ٹو سم تھنگ، کسی نہ کسی طرح لائک، جیسا کہ اٹس ارلیئر کریکٹر، جیسا کہ یہ پہلی شکل میں تھا۔ یعنی پرانی جو اولڈ انگلش میں جو واؤل سے وہ بھی کچھ نہ کچھ بعض اوقات واپس آئے، یعنی تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے۔ یعنی جس طرح بہت سارے ہمارے ڈریسنگ کے سٹائل، ہمارے لباس کے ہیئر کٹ اور بہت ساری چیزیں، چشمہ پہننے کے طریقے وہ وقت کے لحاظ سے تبدیل ہوئے، اور بعض اوقات کچھ چیزیں واپس بھی آئیں۔ یعنی آج کل یہ بڑے بڑے چشمے لگائے جاتے ہیں، یہ پرانے تھے، واپس آ گئے، اور بعض اوقات ڈریسنگ کو لوز کیا گیا، بعض اوقات ٹائٹ کیا گیا، تو بہت ساری چیزیں نیو بھی آئیں، کچھ چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ بالکل ختم ہو گئیں،
کچھ چیزیں ماضی نے زندہ بھی کی ہیں اپنی. تو اسی طرح یہ تلفظ کے سلسلے میں بھی بہت سارے واؤلز وہ ختم ہو گئے اور دوبارہ وجود میں نہیں آئے، لیکن کئی واؤلز دوبارہ اپنی پہلی شکل میں اولڈ انگلش کی شکل میں واپس بھی آئے. But even when the vowel has been restored in standard speech، لیکن جب واؤلز کو اسٹینڈرڈ اسپیچ میں ریسٹور کیا گیا 17th سینچری میں، the weakened form is generally apparent in informal speech and in the dialects. ہاں جی، اسٹینڈرڈ انگلش میں کچھ واؤلز کو ختم کیا گیا کہ یہ اسٹینڈرڈائز نہیں ہے، لیکن وہ کسی نہ کسی شکل میں باقی رہے. یعنی انفارمل اسپیچ میں عام عوام جو اسپیچ کرتی ہے، لٹریری لینگویج نہیں ہے، اس میں اور مختلف علاقوں کے لہجوں میں وہ الفاظ شامل رہے. یعنی کہا جاتا ہے نا کہ لٹریری لینگویج ذرا اور ہوتی ہے، عام پبلک کولوکویل لہجہ، انفارمل لہجہ، انفارمل لینگویج ذرا اور ہوتی ہے. تو انفارمل شکل میں بہت سارے واؤلز پرانی حالت میں رہے، لیکن اسٹینڈرڈائز کرتے ہوئے بہت سارے واؤلز کو نکال دیا گیا. ٹاپک نمبر 104، چینجنگ سوسیو ہسٹوریکل کانٹیکسٹ. ڈیئر ویورز، پہلے تو یہ لفظ سوسیو ہے، سوشیو نہیں ہے. سوسیو مین ریلیٹڈ ٹو سوشل، یعنی معاشرتی، ہسٹوریکل تاریخی، یعنی معاشرتی تاریخی جو سیاق و سباق ہے، اس میں کیا تبدیلیاں ہوئیں. ٹو انڈرسٹینڈ لینگویج چینج ڈیورنگ دس ٹائم، یعنی 1500 سے 1600 کے وقت کے دوران اگر ہم زبان کی تبدیلی کو سمجھیں، وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دا ریلیشن شپ بٹوین سوشل کنڈیشنز، تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم سمجھیں تعلق کی سوشل کنڈیشنز، معاشرتی حالات کی، اینڈ لینگویج چینج، اور زبان کی تبدیلی کی ڈیورنگ دا رینیسانس، احیاء العلوم کے زمانے میں. 1500 سے 16 کے دوران یورپین ایج کو کہا جاتا ہے دی ایج آف رینیساں، اسے ایلزابتھن ایج بھی کہا جاتا ہے. پرٹیکولر ایونٹس، ڈیئر ویورز یہ لفظ پرٹیکولر نہیں ہے، پرٹیکولر. آکسفورڈ ایڈوانسڈ لرنر ڈکشنری کا تلفظ میں فالو کرتا ہوں، تو وہاں جا کر اگر آپ دیکھیں پرٹیکولر ڈکشنری کیسے دیکھتے ہیں، تلفظ کیسے دیکھتے ہیں، اس پر بھی میری ویڈیو اسی چینل پر موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. پرٹیکولر ایونٹس، خاص جو واقعات ہوتے تھے، آفن اکثر، ہیو ریکگنائزبل، وہ قابل پہچان رکھتے تھے، اینڈ فار ریچنگ افیکٹس، وہ واضح طور پر پہچانے جاتے تھے اور ان کا اثر دور رس ہوتا تھا. آپ یہ دیکھیں، کرونا پینڈیمک آئی تو اس سے بہت ساری زندگی تبدیل ہوئی، پوری دنیا میں بہت ساری تبدیلیاں آئیں، یہ معاشرتی تبدیلی کا باعث بنے. دا نارمن کنکویسٹ اینڈ دا بلیک ڈیتھ آر ٹپیکل انسٹینسز. اصل میں اس نے یہاں نارمن کنکویسٹ کو، یعنی سیاسی تبدیلی کو بھی یہاں لے آیا، وہ اظہار کر دیا کہ 1066 میں جب نارمن جو قبائل تھے انہوں نے فتح کیا انگلینڈ کو، وہاں سے تبدیلی کا سفر شروع ہوا، اور بہت ساری تبدیلی ہوتی ہوئی. تو پھر ایک معاشرتی تبدیلی یہ ہوئی، بلیک ڈیتھ، دا بلیک ڈیتھ، یعنی کالی موت، یہ ہوا. اٹیپیکل انسٹینسز، مخصوص مثالیں ہیں. 1346 سے 1353 میں انگلینڈ میں، یورپ میں اور شمالی افریقہ میں ایک بڑے پیمانے پر ایک طاعون کی وبا پھیلی، جس سے تقریباً آدھی دنیا سے بھی زیادہ لوگ مر گئے. اور وہ ایسی بیماری تھی جو چھوت کی بیماری تھی، ایک انسان سے دوسرے انسانوں تک لگتی تھی، اور حکمہ نے، اس وقت کے ڈاکٹرز نے کہا کہ نہانا نہیں ہے، جس سے لوگوں میں تعفن پھیل گیا. تو یہ بہت ہی خوفناک منظر تھا جس سے بہت ساری تبدیلی رونما ہوئی. بٹ دیر آر آلسو مور جنرل کنڈیشنز، لیکن اس طرح کے اور عام حالات بھی تھے، دیٹ کم انٹو بینگ، جو کہ وجود میں آئے، اینڈ آر نو لیس انفلوئنشیل، اور وہ بھی کوئی کم نہیں تھے کہ وہ اثر نہ ڈالیں، اور وہ بھی کوئی کم نہیں تھے کہ اثر نہ ڈالیں، اور وہ بھی بہت زیادہ متاثر کن تھے. اس کے علاوہ چھوٹی چھوٹی تبدیلیوں نے بھی زبان کو بھی تبدیل کیا، معاشرتی اقدار کو بھی تبدیل کیا. اب یہ دیکھ سکتے ہیں آہستہ آہستہ وکٹورین ایج میں معاشرہ جو تھا پھر ماڈرن ایج میں داخل ہوتا ہوا بہت ہی تبدیل ہو گیا. دا ماڈرن انگلش پیریڈس بگننگ، جدید انگریزی دور کی جو شروعات ہے، کین بی پلیسڈ ایٹ 15th سینچری،
कैन बी प्लेस्ड एट 1500, यानी 1500 से 1500 ईस्वी से मॉडर्न इंग्लिश का दौर शुरू हुआ। इसे भी वैसे अर्ली मॉडर्न इंग्लिश का दौर कहा जाता है। देयर वर सर्टन न्यू कंडीशंस, कुछ सर्टन का मतलब होता है कुछ नई तब्दीलियाँ, कुछ नए हालात थे, दैट प्रीवियसली डिड नॉट एग्जिस्ट, जो कि इससे पहले मौजूद नहीं थे, और वर प्रेजेंट इन ओनली अ लिमिटेड वे, या फिर बहुत ही मामूली अंदाज में, बहुत ही छोटे लेवल पर मौजूद थे। दे कॉज्ड इंग्लिश टू डेवलप, ये बायस बने अंग्रेज़ी का कि ये तरक्की करे, अलॉन्ग समवट डिफरेंट लाइन्स, कुछ नए खतूत पर, फ्रॉम दोज, उनसे, दैट हैड करेक्टराइज्ड इट्स हिस्ट्री इन द मिडल एजेस, यानी मिडल एजेस 1100 से 1500 के दरमियान मिडल एजेस भी कहा जाता है, मिडीवल एज भी कहा जाता है। उस वो माशरती इक़दार जो थी, ज़ाहिर है वो चेंज होते होते 1500 में बहुत सारी तब्दील हो गई, जिससे अंग्रेज़ी ज़ुबान भी तब्दील हुई, अंग्रेज़ी का लहजा भी तब्दील हुआ, अंग्रेज़ी के स्पेलिंग भी तब्दील हुए, और बहुत सारी ये इर्तिका का अमल जारी रहा। डियर स्टूडेंट्स, ये आपके पूरी ज़िंदगी काम आने वाली हैं लेक्चर की, टेस्ट की तैयारी के सिलसिले में भी। प्रिंटिंग प्रेस बहुत बड़ी तब्दीली का बायस एहयाउल उलूम जो हुआ, उसकी एक बहुत बड़ी वजह थी कि प्रिंटिंग प्रेस इजाद हुआ। हाथों से किताबें लिखते थे तो उसमें बहुत टाइम लगता था। प्रिंटिंग प्रेस इजाद हुई 1476 में, कैक्सटन ने इसे इजाद किया था। मुख्तलिफ लैंग्वेजेस की ट्रांसलेशन हुई, जिससे ज़ुबानें बहुत परवान चढ़ी, फली फूली। प्रिंटिंग प्रेस जो था ये रियली इट वाज अ चेंजिंग एजेंट। रैपिड स्प्रेड ऑफ पॉपुलर एजुकेशन, प्रिंटिंग प्रेस की वजह से ही जो पॉपुलर एजुकेशन थी, मतलब जदीद एजुकेशन जो थी, वो उसका रवाज बना। फॉर्मल एजुकेशन बड़े पैमाने पर शुरू हुई। इंक्रीज्ड कम्युनिकेशन, जिससे अबलाग बढ़ा, लोगों के आपस में बातचीत बढ़ी, किताबों की शक्ल में मुआशरे करीब आए एक दूसरे से। मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, ज़राए में भी तब्दीली हुई, यानी किताबों के ज़रिए लिख कर रिटन कम्युनिकेशन, खतूत और बाकी बहुत सारी चीज़ें, इसमें तब्दीली हुई। ग्रोथ ऑफ स्पेशलाइज्ड नॉलेज, मखसूस नॉलेज की भी तरक्की हुई, यानी साइंटिफिक नॉलेज है, जियोग्राफिकल है, हिस्टोरिकल है। इमरजेंस मीन ज़हूर में आना, वजूद में आना, और वेरियस फॉर्म्स, मुख्तलिफ शक्लें ऑफ सेल्फ कॉन्शियसनेस, शऊर अबाउट लैंग्वेज, लैंग्वेज के मतलब बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ तरह का शऊर बेदार हुआ, लोगों में आगही आई। सेल्फ कॉन्शियसनेस मीन लोगों ने सोचना शुरू कर दिया कि लैंग्वेज के बारे में, लैंग्वेज की अहमियत और लैंग्वेज की तरक्की के बारे में हर इंसान ने सोचना शुरू कर दिया। इन्वेंशन ऑफ प्रिंटिंग अबाउट द मिडल ऑफ द 15th सेंचुरी, तकरीबन 15वीं सदी के दरमियान में जो प्रिंटिंग प्रेस की ईजाद थी, एक्सरसाइज्ड, उसने डाला अ फार रीचिंग इन्फ्लुएंस, एक बहुत ही दूररस असर, ऑन ऑल द वर्नैक्युलर लैंग्वेजेस ऑफ यूरोप, यूरोप की तमाम मुकामी ज़बानों पर। वर्नैक्युलर मीन लोकल, देसी लैंग्वेज, यानी हमारे यहाँ जो सिंधी, बलोची, पंजाबी, पश्तो, मकरानी, सारी ज़बानें और बहुत सारी ज़बानें हैं, पोटोहारी वगैरह, ये सारी क्या है, सराइकी ज़ुबान, तो ये सारी क्या है, वर्नैक्युलर। इस तरह हर मुल्क की वर्नैक्युलर लैंग्वेजेस होती हैं, तो उन पर भी बहुत ज़्यादा असर हुआ, उनकी तरक्की भी हुई। अ सेंचुरी लेटर, 100 साल बाद, मैन्यूस्क्रिप्ट बुक्स, यानी किताबें जो हाथ से लिखी जाती थी, मैन्यूस्क्रिप्ट मीन जो हाथ से लिखी हुई किताब, वर सेल्डम, कभी कभार ही सी नजर आई, एंड नेवर यूज्ड, और फिर इस्तेमाल नहीं हुई। यानी 1476 से 100 साल बाद, यानी 1576 तक पहुँचते पहुँचते हाथ से लिखी जाने वाली किताबें ख़त्म ही हो गई। सो डियर व्यूअर्स, बाकी लेक्चर्स भी आते रहेंगे, और दूसरे 502 और बहुत सारी और चीज़ें भी, इंशाअल्लाह तमाम सिलेबस को ख़त्म किया जाएगा। और मौज़ूआत पर भी मेरे इसी चैनल पर वीडियोस मौजूद हैं। वीडियो पसंद आने की सूरत में आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप अपने सवालात कमेंट्स में भी लिख सकते हैं। होपिंग फॉर द बेस्ट। अल्लाह हाफिज़।